8 सितंबर के पार्लियामेंटेरियन को उठाने के बाद कमेटी बनी। इस कमेटी का प्रपोजल भी पहले उमर अयूब साहब ने दिया था और हमने ये कहा था, जब कमेटी में बैठे तो महमूद खान अचकज़ई साहब भी थे, हामिद रज़ा साहब भी थे। हामिद रज़ा साहब ने प्रपोज किया और अचकज़ई साहब ने सेकंड किया कि खुर्शीद शाह साहब चेयरमैन हो। मैंने असम्बली बाहर आकर के इनसे बड़ी लड़ाई की। मैंने कहा उनको हमने क्यों दी ये कमेटी। मैंने कहा मैंने तो नहीं चेयरमैन बनना था कमेटी का, चेयरमैन तो आपने बनना था। हम ये अपोजिशन के लिए ये कमेटी मांग रहे थे। ये कमेटी की तजवीज़ तो उमर अयूब साहब ने दी है, हम सिर्फ इनको कह रहे थे हुकूमत को। उसमें स्पीकर साहब के रोल के भी हम एतराफ़ करते, उन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया। जब कमेटी बनी तो हमने कहा हमें प्रोटेक्शन दो, हमारे बच्चों को प्रोटेक्शन दो, हमारी बीवियों को प्रोटेक्शन दो। अगर हम यहाँ पार्लियामान में आपके साथ बैठे लेकिन हमारा प्रोटेक्शन नहीं है तो फिर हम आप आवाम की क्या बात करेंगे। हम अपने लिए इंसाफ मांग रहे हैं, हमें नहीं मिल रहा। इसलिए ये कमेटी ऑल ऑफ अ सडन कन्वर्ट हो गई कि ये कमेटी डिस्कस करेगी 26वीं तरमीम। आखिरी दिन हमें बताया गया कि हमारे पास कोई ड्राफ्ट नहीं है, ये 26वीं, और ये थी 15 सितंबर की बात। हमें सरसरी बताया गया कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाने जा रहे, तरमीम करना चाह रहे जजेस की एज का उन्होंने नहीं बताया, उन्होंने कहा कि 2-3 चीज़ें और बताई कि इसमें तरमीम करना चाह रहे। उसके बाद मौलाना साहब ने रात को हमारा साथ दिया कि पहले इससे कि हम इसको डिस्कस करें, आप हमें ड्राफ्ट तो दिखाएं। इसलिए वो ख़त्म हुआ। नेक्स्ट टाइम जब हम मौलाना साहब के साथ बैठे अक्टूबर में, 12 अक्टूबर से हमारा शुरू हुआ और 20 अक्टूबर तक रहा। आखिरी मुलाकात जब हमारी मौलाना साहब के साथ हुई तो रात के वक्त मुझे फ़ोन आया। एक जर्नलिस्ट ने मुझे फ़ोन किया कि आपके 2 MNA यहाँ बैठे हुए हैं और मौलाना साहब की सारी 2 सेनेटर आपके बैठे हुए हैं और मौलाना साहब की भी 2 सेनेटर बैठे हैं। कल तरमीम होने जा रही है और सेनेट में पहली मरतबा पेश हुई। आई टुक हिज वर्ड्स फॉर व्हाट ही सेड एंड आई सेड दैट इज ट्रू। मैं जब मौलाना साहब से मिला, मौलाना साहब से मैंने पूछा मीटिंग में, मौलाना साहब पहले नहीं मान रहे थे और मैंने कहा आपके अपने सेनेटर्स कहाँ हैं। उन्होंने कामरान मुर्तज़ा से पूछा, पता चला कि उनका भी किसी लोगों पे हाथ नहीं था। लिहाजा हमें शक महसूस हुआ, उसको फर्स्ट टाइम एहसास हुआ कि हालात उसके हाथ से भी निकल जाएंगे। तो जब हमारी दूसरी मुलाकात हुई, मौलाना साहब ने हमें ये रिक्वेस्ट की कि आप यूँ कर ले, मैंने तो वोट करना है, कुछ मजबूरियाँ उन्होंने बताई, पर हमसे ये रिक्वेस्ट की कि जब वोट करने आप जाएँ और हमारे साथ प्रेस टॉक करने जाएँ, उसमें मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ पार्टी के बाकी रहनुमा भी थे। असद कैसर साहब भी थे, सलमान राजा साहब भी थे और अलामा साहब भी थे, शायद 1-2 और हमारे पार्टी लीडर्स मौजूद थे, अली जफर साहब भी थे। मौलाना साहब ने हमें ये कहा कि आप ये कह दें कि हमने तो इतना स्ट्रगल कर लिया, और वाकई हम मौलाना साहब के बड़े मशहूर है कि उन्होंने जितना स्ट्रगल किया 56 आर्टिकल से लाते लाते 23 पे लेके आया। बट मौलाना साहब ने ये अर्ज़ किया कि आप जब बात करें तो आप ये ज़रूर कह दें कि हम तरीक़ेकार के साथ एग्री नहीं करते, लिहाजा हम वोट नहीं देते, अदरवाइज़ हमें कोई इतराज़ नहीं है। और हमने मौलाना साहब को बड़ा क्लियरली कहा कि नहीं, हम पॉलिटिकल पार्टी है, हम एग्री नहीं करते। न सिर्फ ये कि तरीक़ेकार पे हम इसके साथ एग्री नहीं करते, ये एक इंस्टीट्यूशन स्पेसिफिक है, इसके साथ तो अदलिया हमेशा के लिए महफूज बन जाएगा। ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बनाने जा रहे, ये तो मलक क़य्यूम कोर्ट बन जाएंगे। वी कैन नॉट वोट एंड वी विल अपोज इट। और मैंने यही बातें असम्बली के फ्लोर पे भी की। सेकंड, जो कामरान साहब ने कहा कि वो मेरे पास आए थे, जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। जिस वक्त वो मेरे पास आए उसकी एक रीज़न है, और रीज़न ये है कि जिस वक्त बिल प्रेजेंट हुआ सेनेट में पहली मरतबा 20 तारीख को सेनेट में हुआ, 21 तारीख के मॉर्निंग को ये हुआ नेशनल असम्बली में। जब ये सेनेट में वहाँ बिल पेश हुआ तो मेरे पास उसकी कापी आई। मैंने उसका व्हाट्सअप करके स्क्रीनशॉट लेकर के मौलाना साहब को फ़ौरन मैंने उसके व्हाट्सअप भेजा और मैंने कहा मौलाना साहब, आपने जो हमें ड्राफ्ट बताया है, इस ड्राफ्ट पे बड़ी सीरियस कंट्राडिक्शंस है, डिस्क्रिपेंसी है। वो फाइनल ड्राफ्ट जो हमने वहाँ डिस्कस किया था उसमें और इसमें फ़र्क है। और उसमें क्या फ़र्क है मैं आपको बताऊँ। इनका हर वर्शन दूसरे से मुख्तलिफ होता था। जो असम्बली में प्रेजेंट हुआ सेनेट में फर्स्ट टाइम, और जो उससे पहले था जो कमेटी ने अप्रूव किया था, उसमें 2 चीज़ों का सीरियस फ़र्क। नंबर 1, आर्टिकल 202A का फ़र्क था। जो ड्राफ्ट हमें दिखाया गया था, मौलाना साहब के पास था असम्बली में जाने से पहले,
اس میں کنسٹیٹیوشنل بینچز ہائی کورٹ میں کوئی ایسا پروویژن نہیں تھا, آرٹیکل 202A نہیں تھا. سیکنڈ, آرٹیکل 175A میں اسمبلی میں پریزنٹ ہونے والا اور اس سے پہلے والے ڈرافٹ میں فرق تھا, اور اس میں یہ فرق تھا کہ پہلے والے ڈرافٹ میں یہ لکھا تھا کہ کمیشن میں جو لوگ موجود ہوں گے وہ چیف جسٹس اور 4 سینئر ججز آف سپریم کورٹ ہوں گے, لیکن اسمبلی میں جو ڈرافٹ آیا اس میں یہ لکھا تھا کہ چیف جسٹس ہوں گے, 3 سینئر ججز ہوں گے اور کانسٹیٹیوشنل بینچ کا سربراہ ہوگا. تو اس لیے یہ چینجز تھی. میں نے اس لیے ان کے نوٹس میں گزار کروایا تھا. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ہاں یہ ہم نے پہلے بلاول صاحب کے ساتھ ایگری کر لیا تھا, تو چلو یہ وہی کام ہے. اب کرنا یہ ہے, میں محمود خان اچکزئی صاحب سے بصد احترام معترض ہوں گا. میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ آپ نے اچھی طرح سے دیکھا ہوگا ذوالفقار علی بھٹو نے سیاسی جدوجہد بڑی کی اور لوگ یاد کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ان 70s میں آپ دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کو فرسٹ ٹائم ہسٹری میں خود سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بننا پڑا. وہ کوئی جنرل نہیں تھے, لیکن انہوں نے کہا کہ اس سے اختیار لینے کے لیے میں سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بنتا ہوں, لیکن یو وانٹ ٹو ٹیک اٹ ٹو دی سویلین سائڈ. اچکزئی صاحب جن کے ہاتھ میں اسطرا ہے, کچھ کرنا ہوگا ان لوگوں کے ہاتھوں سے اسطرا لینا ہوگا. آپ جو بھی نام ان کو دے دیں, میں بعض الفاظ نہیں استعمال کرتا. جن کے ہاتھ میں اسطرا ہے اسطرے لینے کوئی طریقہ کار نکالنا ہوگا. اب وقت ہے, ہم ایک دوسرے کو زیر کریں گے تو سسٹم نہیں چل پائے گا. امریکن کہتے ہیں چینجنگ دا سسٹم اینڈ ورکنگ دا سسٹم, اٹ از ٹائم ناؤ. پولیٹیکل پارٹی ریئلائز کرے کیسے گئے. میں نے تو آپ کو عرض کیا, ہم نے تو مذاکرات کا میں نے خان صاحب سے ریکویسٹ کی. سب سے پہلے باہر میں نے اعلان کیا تھا کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کمیٹی بنائی ہے, شبلی صاحب ہوں گے, عمر ایوب صاحب ہوں گے, علی امین صاحب ہوں گے, بات چیت ہونے چاہیے. باوجود اس کے کہ ہمارا مینڈیٹ ہم سے چنا گیا تھا, لیکن ہم نے کہا وہ بات ہونی چاہیے. پھر سیکنڈ وہ میں ہی تھا, میں نے اناؤنس کیا تھا باہر آ کے خان صاحب کے مشورے کے ساتھ کہ محمود خان اچکزئی صاحب پارٹیوں کے ساتھ بھی بات کریں تو اپنے پلیٹ فارم پہ بات کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. آپ کے ساتھ میں نے کئی مرتبہ یہ ڈسکس کیا, لیکن پولیٹیکل سپیس نہ ہونے کی وجہ سے ایسے حالات تھے کہ ساری پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بیٹھ کر کے بھی ہم کبھی ایک NOC حاصل نہیں کر سکتے تھے. کیا ایک پارٹی کو جلسہ کرنے کے لیے کیا کچھ ہونا چاہیے. آپ کو امریکن ویزا آسانی سے ملتا ہے اور آپ کو NOC نہیں ملتا. مارچ میں جو جلسہ ہم نے کرنا تھا اسلام آباد میں, وہ ہم نے سپٹمبر میں کیا تھا, اور پھر بھی سپٹمبر میں جلسہ کر کے بھی لوگوں کو پارلیمان سے اٹھایا گیا. اتنی شدت کے ساتھ اپنے عوام پہ آنا, خدا سے ڈرو, وقت خود بھی حساب کر دیتا ہے. یہ وقت گزر جائے گا, لیکن جو لوگ ظلم کرتے ہیں وہ بھی یاد رکھے جائیں گے, اور جو لوگ مظلوم بن کر کے لیگیسی چھوڑ رہے ہیں ان کو بھی عوام یاد رکھے گی. انشاءاللہ تاریخ لکھی جائے گی. یہ یاد رکھو, جب تاریخ لکھی جائے گی تو میں مانتا ہوں شہباز شریف کا نام بھی ہوگا اس تاریخ میں, لیکن آپ لوگوں کا نام تاریخ کے فٹ نوٹ میں لکھا جائے گا, اور عمران خان کا تاریخ کی سرخیوں میں انشاءاللہ نام ہوگا. تاریخ بدل رہا ہے وہ, کبھی اپنی ذات کے لیے نہیں بیٹھا ہوا, وہ اس سسٹم کے لیے بیٹھا ہوا, میرے اور آپ لوگوں کے لیے بیٹھا ہوا ہے. ہم پروفیشنل لوگ ہیں, ہم ٹپیکل سیاستدان نہیں ہیں, لیکن ہم چاہ رہے ہیں جس طرح سلمان صاحب نے بھی آپ سے عرض کیا, ہم آپ لوگوں کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. میں نے کہا سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی, میں نے ابھی حسین کو کہا کہ مجھے آخر میں کیوں بلایا, پہلے اچکزئی صاحب پہلے ہوں گے, میں ہمیشہ آپ کے پیچھے جاتا ہوں, ہم اچھے لگتے ہیں آپ کے پیچھے جانے کو, یہ ہماری روایات ہے, اور یہی خان صاحب کہتے ہیں, اور یہی ہماری ڈیموکریسی ہے. ہم نے کرنا کیا ہے, اب وقت ہے, ایک دوسرے کو ریکگنائز کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملانا پڑے گا, ایک دوسرے کو برداشت کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرنا پڑے گا. اور وہ سب سے پہلی ہے, ہم نے بات کی کہ مذاکرات ہو, کچھ نہیں ہوا. ہم نے چیف جسٹس سے بھی ملاقات کی, ساری نوٹسیں لے کے آئے, اس کے نوٹس میں بھی لے کے آئے. خان صاحب نے لیٹر بھی لکھے, جس کو بھی لیٹر لکھے, جس انداز میں بھی لکھے, وہ اوپن لیٹر لکھے. وہ ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے, ملک کے سابق وزیر اعظم کی حیثیت سے, کچھ اپنے لیے مانگے بغیر عوام کی یہ ایک تاثر عوام کے سامنے وہ لے کے آنا چاہ رہے ہیں کہ ہم فوج کی قربانیوں کے معترف ہیں, فوج قربانیاں دے رہی ہے, لیکن فوج اور عوام میں خلیج نہیں ہونا چاہیے. کیا کوئی بندہ اس سے اختلاف کرے گا؟ ہم یہ چاہتے ہیں خلیج نہ ہو,
पॉलिसियाँ बदलनी होगी। हम भी इस मुल्क के शहरी है। 70% आवाम को अगर आप अपने से आइसोलेट करेंगे, कभी हसीना वाजिद भी जो तलबा को मुखातिब करती थी तो तलबा को कहती थी ये दहशत गर्द है, ये सिस्टम को बिगाड़ना चाह रहे थे। हम ये नहीं चाहते कि एक ख़त्म और दूसरे जिस तरह बांग्लादेश में होता है, हम चाहते हैं नहीं, पॉलिटिकल चेंज की वजह से वो सिस्टम बदले। और हम आप सब लोगों के साथ इत्तिफाक करके ये जानना चाहते हैं, महमूद खान चकज़ई साहब, हम सब लोग आपके साथ हैं और हम यही चाहते हैं, सबसे पहले ये चाहते हैं कि जिस तरीके से आप आगे बढ़ाना चाहते हैं हम आपका साथ देना चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन की रिटायरमेंट हुई है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, 2 मेंबरान की हुई है। हम क्या कर सकते हैं? किस अदालत में जाए, कहाँ से रिलीफ मांगे? हमने स्पीकर को लेटर लिखा, उमर अयूब साहब ने लेटर लिखा, शिबली फराज साहब ने लेटर लिखा। हम कोई अपने लिए तोड़े मांग रहे हैं? हम तो यही कह रहे हैं कि अपोजिशन और गवर्नमेंट ने बैठना है, ये आईनी जिम्मेदारी है, इसको अहसन तरीके से निभाओ। हमारे रिजर्व सीटें आई, सुप्रीम कोर्ट के 13 मेंबर बेंच ने हमारे हक में फैसला किया, पर आज तक वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सका, आज भी वो इम्प्लीमेंट नहीं है। हमारे 80 MLA की नोटिफिकेशन होने थे, आज भी वो इम्प्लीमेंट नहीं है। अगर ऐसे मुल्क में कानून होगा तो नाकानूनीयत होगी, इसमें आप क्या कह सकते हैं कि इसमें मुल्क आगे चल सकता है? मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इट इज़ टाइम कि हम इकट्ठे हों, एक पॉइंट एजेंडा पे हो। और खान साहब की तरफ यही है, हम चाहते हैं कि रूल ऑफ लॉ हो, आइन की सुप्रीमेसी हो, ईवान की बालादस्ती हो और अदलिया आज़ाद हो, इसमें किसी को उठाया न जाए। हमने क्या कहा था, एक पिटीशन फाइल हुई सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया 4 जनवरी 2024 में कि वज़ीर आज़म अंडरटेकिंग दे कि आइंदा किसी को अपने घर से नहीं उठाया जाएगा। इस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। असम्बली में मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे वज़ीर आज़म बैठा था, तो जब वज़ीर आज़म ने स्पीच करी इस्माइल हानिया के पोजीशन पे, जब हम दोनों इकट्ठे थे, तो मैंने उनको कहा, मैं आपको याद दिलाता हूँ, हमारे लोगों को उठाया जाता है, बाकी लोगों को तो क्या, पार्लियामेंटेरियन को उठाया जाता है। और मैंने नाम वहाँ सबको बताए कि ये लोग सारे उठाए गए हैं। उन दिनों में हाजी इम्तियाज़ साहब को भी उठाया हुआ था। हमने उनको कहा, वज़ीर आज़म ने कहा स्पीकर को कि मैं पता करता हूँ, वो अंडरटेकिंग मैं आपको भेज दूँगा। उसके भी अभी 8 महीने हो गए, 9 महीने, आज तक वो अंडरटेकिंग नहीं आई। हम अपने लिए कुछ नहीं मांग रहे, खान अपने लिए कुछ नहीं मांग रहा, वो डील के पीछे नहीं पड़ा हुआ, वो आप लोगों के लिए, आपकी आज़ादी के लिए, इस जमहूरियत के लिए। अब ये आपकी जिम्मेदारी है, ये सुलेब अभी आपके कंधों पर है, किस तरह इसको लेके जाना चाहता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा आवाज़ लगाती रहेगी, दस्तक देते रहेगी, दरवाज़ा खुले न खुले खान साहब ये दस्तक देते रहेंगे। हम चाहते हैं कि सिस्टम बेहतर हो और आवाम और जमहूरियत के लिए बेहतर हो। इंशाअल्लाह ताला हम आपके साथ जाएंगे, जो भी आप कहो। थैंक यू। मैं ख़ास तौर पे शहबाज शरीफ साहब का, वज़ीर कानून का, वज़ीर दाखिला का, वज़ीर इत्तलात का बहुत मशकूर हूँ, जिन्होंने इस कॉन्फ्रेंस की कामयाबी में अपना किरदार अदा किया और न सिर्फ किरदार अदा किया बल्कि सैकड़ों MC, पुलिस और रेंजर के लोग भी भेजे कि तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। उनका मैं फिर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जमहूरी अमल उन्होंने जो उनके जेल में है उसको बरकरार रखा है। इलामिया कॉन्फ्रेंस का बनाया गया है, इसमें लोग शिरकत की है, इसकी मुतलका राय है, मैं पढ़ के सुना देता हूँ। 26-27 फरवरी 2025 में इस्लामाबाद में पाकिस्तान की हिज़्ब इख्तिलाफ जमातें और सिविल सोसाइटी, दानिशवर, मीडिया और साफ़ी बरादरी, सीनियर वकला और उनकी नुमाइंदा तंजीमों ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में मुल्क के बिगड़ते हुए हालात पर गहरे इज़हार तशवीश किया गया और 2 रोज़ा बहस के बाद वतन अजीज़ को बुरान से निकालने के लिए तजावीज़ पेश की। एक नुक्ते पर तमाम सियासी जमातों और शुरकाए कॉन्फ्रेंस का मुकम्मल इत्तफाक था, और वो ये कि हमारा वतन अजीज़ आइन की बालादस्ती और उसकी हुर्मत के तहफ़्फ़ुज़ के बग़ैर, कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाए बग़ैर और काबिल एतबार निज़ाम अदल की गैर मौजूदगी में आगे नहीं बढ़ सकेगा।
کانفرنس کی بحث میں شریک سیاسی جماعتوں کا مندرجہ ذیل نکات اور مطالبات پر مکمل اتفاق ہے۔ نمبر 1 کہ ملک کے مسائل کا حل صرف اور صرف آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی میں ہے۔ نمبر 2 کہ 8 فروری 2024 کے دھاندلی شدہ انتخابات کے نتائج ملک کی موجودہ سیاسی، معاشی اور سماجی بحران کا ذمہ دار ہے۔ نمبر 3 کہ موجودہ پارلیمنٹ کے وجود کی کوئی اخلاقی، سیاسی اور قانونی حیثیت نہیں ہے۔ نمبر 4 کہ ہم آئین کی روح سے متصادم تمام ترامیم کو ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ نمبر 5 کہ آئینی انسانی حقوق کی بے دریغ پامالی ملک میں قانون کی حکمرانی کی مکمل نفی ہے اور اس غیر نمائندہ حکومت کی حیثیت واضح دلیل ہے۔ نمبر 6 کہ ہمارا آئین کسی پاکستانی شہری کو سیاسی سرگرمی میں حصہ لینے کے لیے ہراساں، گرفتار یا جیل میں ڈالنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تمام سیاسی اسیروں کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ نمبر 7 کہ ہم عوام اور میڈیا کی زبان بندی کرنے کے لیے کی گئی ٹیکہ ترامیم کو ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ نمبر 8 کہ بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ میں لوگوں کی شکایات اور شکووں، خاص طور پر پانی کے وسائل کی تقسیم 1991 کے واٹر ایکارڈ کے مطابق، ان معاملات پر فوری توجہ کی ضرورت ہے اور ان کو حل کیے بغیر ان میں امن و امان کی روز بروز بگڑتی ہوئی صورتحال کو سنبھالا نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 9 کہ ملک کے موجودہ بحران کا واحد حل آزادانہ، شفاف اور منصفانہ انتخابات کا انعقاد ہے۔ آج ملک کے بگڑتے ہوئے حالات کا تقاضا ہے کہ ملک کی قومی قیادت اپنے حالات اور معاملات کو پس پش ڈال کر ایک قومی ڈائیلاگ کے ذریعے پاکستان کو مستحکم کرنے اور ترقی کی راہ پر ڈالنے کے لیے ایک متفقہ حکمت عملی تیار کرے اور اس پر عمل درآمد کو یقینی بنائے۔ پاکستان کی حزب اختلاف جماعتیں اسلامیہ کے مندرجات کو عملی جمع پہنانے کے لیے اجتماعی عملی جدوجہد کو جاری رکھنے کا عہد کرتی ہیں اور یہ جدوجہد پاکستان کے مسائل کے حل اور عوام کی فلاح کو یقینی بنانے تک انشاءاللہ جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر۔ بہت شکریہ۔ اب پاکستان کو مصیبتوں سے نکال، ناامنی سے نکال، قرآنوں سے نکال، تجھے اپنے اسماء حسنہ کا واسطہ، اور جو اس راستے پہ چلنے والے ہیں انہیں ہمت دے، حوصلہ دے، شعور دے، بصیرت دے، آگاہی دے اور ثبات قدم دے تاکہ ہم اس راستے پہ ثابت قدم رہ سکے۔ اور بے گناہ قیدی جو جیلوں کے اندر ہیں، عمران خان صاحب سمیت سیاسی قیدی ہے، میرے خدا ہے، میرے کریم رب، تو اس کائنات کا حاکم ہے، مالک ہے، ہمارا رب ہے۔ اب خدا تو ان قیدیوں کو رہائی دلا، ظلم کے زندانوں سے اور قید خانوں سے، اور پاکستان کے خدایا عوام کے دکھ درد کم کرنے میں جو بھی لوگ اٹھے ہیں ان کی مدد فرما خدایا، ہم سب کی عاقبت پر خیر فرما اور ہمارے وطن کے دشمنوں کو ناکام بنا اور وطن سے محبت کرنے والوں کو کامیاب و کامران فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجائے محمد